बिल का एजेंडा एक रात पहले तक अरकान से शेयर भी नहीं हुआ था। सुन ले ना, सुन ले फिर आपका बिल जब आता है, कोई भी बिल आता है वो टेबल होता है, वो स्टैंडिंग कमेटी में जाता है, स्टैंडिंग कमेटी से निकल के फिर नेशनल असेंबली आता है, नेशनल असेंबली से फिर सेनेट में जाता है, सेनेट से फिर अगर पास हो जाए तो ठीक है, वरना अगर 90 डेज गुजरते हैं फिर जो है वो जॉइंट सेशन में चला जाता है। तो बहुत प्रोसीजर है, कोई छुपा के भी नहीं रख सकता। बादशाहों वाली बात करते हैं, मेरे लिए मोहतरम है, बात को वो करें जिसमें वजन हो। जी खोड़ा साहब, आ रहा हूँ मैं आपकी तरफ, मैं आ रहा हूँ। सही, चलें जरा, हाँ, और काम की बात करें, ठीक है, वक्त जाए ना। चलें अमजद साहब जरा मौका दीजिएगा। खोड़ा साहब, ये ज़ाहिर 33 बिल्स एक साथ पास हुए, बिल पास होने से पहले उसको टेबल भी किया जाता है, इतना वक्त होता है कि तमाम बिल्स को पढ़ लिया जाए, उनको समझ लिया जाए, उसके बाद उसके हक या मुखालफत में बात की जाए। जी खोड़ा साहब, जी देखिए, मुझे पता है कि ये टेबल होता है, मुझे पता है कि स्टैंडिंग कमेटी में जाता है, मुझे पता है कि नेशनल असेंबली में जाता है, मुझे पता है कि सेनेट में जाता है। इन सारी चीज़ों के बावजूद कानून साजी में एक लफ्ज़ होता है, टू सॉलिसिट द पब्लिक ओपिनियन इट शुड बी पब्लिश्ड इन द न्यूज़पेपर, टू गेट द इन्विटेशन, टू गेट द रिमार्क, ऑब्जर्वेशन के लिए इनवाइट किया जाता है अवाम को। बिल के लिए, बिल पास करने के लिए कभी कभी 6-6 महीने पब्लिसाइज किया जाता है कि हम ये पास करने जा रहे हैं, हम पास करने जा रहे हैं। सीखें दुनिया के दूसरे मुल्कों से, सीखें दुनिया के दूसरे मुल्कों से कि बिल को पास करने के लिए कितनी तगोदो करनी पड़ती है। हम अन्ना में मसलत होकर ये कह देते हैं कि जी हमने तो टेबल कर दिया, आपने एक्सेस टू इंफॉर्मेशन पे कदगन लगा दी। कोई एक्सेशन आपसे पूछ रहा है कोई, तोशे खाना का तो जवाब नहीं है, किसी और चीज़ का जवाब मांगते हैं तो पैमरा आ जाती है, वो दूसरे के ऑर्डिनेंस आ जाते हैं। प्लीज़ ऐसे नहीं करें, कौम को गुमराह नहीं करें। अगर ये बहुत कंट्रोवर्शियल है, देखें ना, आपने कहा जी हमें तो वरासत में मिला, फिर मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि जब उसने अटैक किया था, जहाज़ लेके गिरा था एक जहाज़, उसको आपने बगैर किसी से पूछे हुए उसको आज़ाद कर दिया, आपने क्या कमज़ोरी नहीं दिखाई? आपने उस वक्त कमज़ोरी नहीं दिखाई जब उस पायलट को आपने आज़ाद कर दिया? अभी कुलभूषण के लिए अगर कि आज़ादी का और कोई रिलीफ देने की बात है तो क्या लोग इलेक्शन समझेंगे? अमन का पैगाम दिया था वो तो जरा बड़े दिल का मुजाहरा करके पूरी दुनिया, अमन का जवाब क्या मिला आपको? कश्मीर में कर्फ्यू, अमन का जवाब क्या मिला आपको? कश्मीर में अभी तक कर्फ्यू चल रहा है। आपने क्या किया? हर जुमे को एक लकीर बना दी, अवाम की लकीर बना के चेन करके और खड़े होके फोटो निकाले, इससे कश्मीर आजाद हो गया। ठीक है, चलें रोमीना साहब, इससे पहले कि हम ईवीएम वाले मामले की तरफ जाएं, लेकिन कुलभूषण से मुताल्लिक हमेशा आपकी जमात पर, खासतौर पर आपकी लीडरशिप पर यह इल्ज़ाम लगता है कि मियां नवाज शरीफ ने, मरियम नवाज ने, शहबाज शरीफ साहब ने कभी कुलभूषण के खिलाफ बात नहीं की, कभी भारत के खिलाफ कोई जारहाना बयान इस तरह से सामने नहीं आया। तो ये हुकूमत की शिकायत आप दूर कर दें, ज़रा मजम्मत कर दें कुलभूषण की और उससे मुताल्लिक चंद जुमले बोलकर। मेरी बात सुने, पहली बात तो ये है कि ये जहाँ तक न्याजी साहब गुफ्तगू कर रहे थे और हमें कह रहे हैं कि अवाम का वक्त ना ज़ाया करें और हम ये ना करें, और हिब्बुल वतनी की पहले उन्होंने बात की, फिर उन्होंने कहा उनको हमारी हिब्बुल वतनी पे शक नहीं है। चले मैं बड़ी मशकूर हूँ कि इनको लगा कि शक नहीं है। वैसे कभी कभी लगता है कि इन लोगों को बहुत शक है और लगता है कि शायद इनके पास दे डू हैव दैट सॉर्ट ऑफ अ थर्मामीटर जिससे ये पता चल सकता है कि इनकी हिब्बुल वतनी है हमारी कितनी कम ज़्यादा है। बट एनीवेज कमिंग टू द पॉइंट और लॉजिक की बात है, देखिए आप बात करते हैं कि आप हमें, और बल्कि खोड़ो साहब तो हम दोनों से ज़्यादा सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं और उनको बखूबी अंदाज़ा, और ये खुद भी न्याजी साहब भी पार्लियामेंट का ये दूसरी दफ़ा हिस्सा है और मैं भी, हम सबको पता है कि बिल जब आता है, मैं भी कई बिल लेकर आई हूँ और न्याजी साहब तो खुद भी बिल लाते हैं, लेकिन बिल को पास करा लेना फॉर द सेक ऑफ द बिल मकसद नहीं होता। जब आप कोई बिल इस मुल्क और कौम के लिए लेकर आ रहे हैं जो कि ये आज और कल नहीं रह जाना, हम आज और कल पता नहीं होंगे या नहीं होंगे, लेकिन हमारी नस्लों ने तो आगे चलना है ना। द पीपल ऑफ द पाकिस्तान शुड नो व्हाट्स गोइंग ऑन। हम तो गलत थे, चलें आप हर बात का इल्ज़ाम हम पर लगा लेते हैं, हम ही ने कुलभूषण को पकड़ के अंदर किया, कोई बयान नहीं आया। मुझे बताएं आपके कितने को बयान आ गए? आपने क्या किया? अमन के पैगाम की आप बात करते हैं, कश्मीर में कौन सा अमन है? वहां पे जुम्मे के दिन को मना लेना, और अब तो जुम्मे का दिन भी आप भूल गए। अब तो वो, क्योंकि हर वादा जो है वो वादा बर वादा होता है, फिर वो वादा कहाँ जाता है? वो हवा हो जाता है, क्योंकि वो कहते हैं ना वो वादा ही क्या जो वफा हो जाए। तो हुकूमत जो है वो यू टर्न पे चलती है। रुबीना साहब, प्राइम मिनिस्टर खुद को कश्मीर का सफीर कहते हैं और वक्त
آپ ضائع کر رہے ہیں, جس بین الاقوامی فورم پر جاتے ہیں آواز اٹھاتے ہیں کشمیر کے معاملے کی, جی جس بین الاقوامی فورم پر عمران خان صاحب جاتے ہیں وہاں گفتگو کرتے ہیں مسئلہ کشمیر. آواز اٹھا دینا بات نہیں ہوتی, ایکشن بھی ضروری ہوتے ہیں. I'm sorry to say, دیکھیں پلیز مجھے 2 منٹ جو بھی ہیں بولنے دیجیے گا پھر, کیونکہ ظاہر آگے بھی بات کرنی ہے. بات یہ ہے کہ صرف آواز اٹھا لینا بات نہیں, where are your actions؟ آپ نے کیا ایکشن ایسے لیے ہیں؟ آپ ہم پہ تو انگلیاں اٹھا لیتے ہیں, ہمیں ہر چیز وراثت میں ملی, ہر چیز وراثت. 3 سال ہو گئے بابا, اس 3 سال میں آپ کی وراثت ہی نہیں ختم ہوئی. پہلے 100 دن میں فرق آنا تھا, پھر 2 سال میں فرق آنا تھا, پھر اب تو 3-3.5 سال گزر رہے ہیں. تو اب تو کام اب کیا کرنا ہے آپ نے بل پاس 33 بل. دس از انسین مین. لائک آپ وہاں پر دیکھیں, آپ وہاں پر بریف بھی نہیں کرتے ہیں جوائنٹ ہاؤس کو. ہمیں بھی پتا ہے کہ بل پہلے لے ہوتا ہے, پھر اسٹینڈنگ کمیٹی میں جاتا ہے, پھر اس کے بعد سینٹ میں جاتا ہے, نہیں منظور ہوتا تو آپ اس کو بلڈوز کر لیتے ہیں. اینڈ دیز تھنگز آر آن دا ریکارڈ. اگر یہ ریکارڈ کی بات کریں تو ایز بینگ اے پارلیمنٹیرین آئی ایم پٹنگ دس تھنگ آن دا ریکارڈ ٹو, کہ آپ ہر روز ہم لوگ کتنا, آپ کا تو کورم ہی نہیں پورا ہوتا. How much serious you are taking the business of the house. بالکل. اور ان 33 بلز میں جو سب سے متنازع بل تھا رومینہ صاحبہ, وہ ظاہر انتخابی اصلاحات سے متعلق بل تھا, اور انتخابی اصلاحات سے متعلق بل پر اپوزیشن کو آن بورڈ نہیں لیا گیا. جب پہلی بار مشترکہ اجلاس مؤخر کیا گیا امجد علی خان نیازی صاحب, تو آپ نے یہ وضاحت دی تھی, یہ وجہ سامنے آئی تھی کہ اپوزیشن سے بات کرنی ہے. اب تو یہ بل پاس بھی کروا لیا, یہ پاس کروانے کے بعد بھی اپوزیشن سے بات کریں گے یا نہیں کریں گے؟ اپوزیشن تو عدالت جانے کا سوچ رہی ہے اس بل پر. اب جی نیازی صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی نیازی صاحب, یہ ای وی ایم والا بل جو کہ ظاہر سب سے متنازع بل تھا, چونکہ اپوزیشن مستقل, میں کون سے متنازع بل ہے؟ اپوزیشن نے اختلاف کیے, اللہ خیر صلاح لوگوں نے اپنے ممبران اسمبلی نے پاس کیا ہے, قوم کے مفاد میں تھا. 74 سال آپ ایک ہی بات روتے رہے ہیں کہ جی جو ہے وہ دھاندلی ہوئی ہے کہ ریفارمز آئی ہیں, تو اس میں کون سا اس مشین کے اندر ایسا؟ سر یہ قوم کے مفاد میں تھا, تو یہ اپوزیشن کے نمائندے بھی قوم کے ہی نمائندے ہیں نا, انہیں بھی قوم نے ووٹ دے کر آئی ووٹنگ جو تھا اوورسیز کے لیے, آپ جتنے میں سمجھتا ہوں کہ مشکل وقت میں وہ کھڑے ہوتے ہیں, آپ کی پچھلے 3 سالوں کے اندر 27 ارب ڈالر جو ہے صرف انہوں نے بھیجے, تو یہ مطلب ان کو کیا یہ حق نہیں چلیں ہم جیسا اوورسیز پر تو آتے ہیں, لیکن یہ اگر متنازع نہیں تھا تو یہ الیکشن کمیشن کے جو 37 اعتراضات تھے وہ آپ کی حکومت نے دور کر دیے تمام کے تمام. الیکشن کمیشن 2011 کے, وہ بھی تسلی کر لیں ذرا, تو 2000 یہ نہیں ہے کہ ابھی کے ہیں, وہ 2017 کے ہیں. سر کل سیکرٹری الیکشن کمیشن قائمہ کمیٹی میں پیش ہوئے تھے, قانون کی جو قائمہ کمیٹی ہے اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ ابھی اس ای وی ایم کے ذریعے اگلے انتخابات کرانے کے لیے ہم تیار ہی نہیں ہیں, 14 مراحل سے ہمیں گزرنا ہے, ہمارے پاس وہ عملہ نہیں ہے, وہ ٹریننگ نہیں ہے. ارباب پارلیمنٹ میں پاس کیا, اور پارلیمنٹ کے جو بھی دیکھیں ہم نے آئین کے جو حلف اٹھایا آرٹیکل 65 کا, اور اس کے ہم پاسداری کرنا. جی رومینہ صاحب میں آ رہا ہوں, آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں, میں آپ کی طرف آ رہا ہوں. تحفظ کرنا ہمارے ذمہ داری میں ہے, اور میں سمجھتا ہوں جو آئین کی خلاف ورزی کرتا ہے نا اس کے اوپر بھی آرٹیکل 6 لگتا ہے, یہ بھی ذہن میں رکھیں. اچھا جی رومینہ صاحبہ کچھ رسپونڈ آپ سے کرنا چاہیں گی, پھر تفصیل سے کھوڑو صاحب کے پاس میں جاتا ہوں. جی رومینہ صاحبہ. میں جی بالکل میں رسپونڈ کرنا چاہوں گی, کیونکہ وقت بھی تھوڑا کم ہے, تو میں اس لیے صرف ایک گزارش رسپونڈ پراپرلی کرنا چاہوں گی. پہلی بات تو یہ کہ انہوں نے کتنی خوبصورت بات کی, اللہ خیر صلاح, یہ ملک اللہ خیر صلاح پہ ہی چل رہا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.